दाश्त वाहिद गायब दिया गया है, जिसका मतलब है वो रखता था। ही शी इट हैड का इस्तेमाल होता है। तो ये आपने जहन में रखना है। जैसे दाश्त है, दाश्त का मतलब होता है रखना। दाश्तंद वो रखते थे। दाश्ती तू रखता था, दाश्ती तुम रखते थे, दाश्तम मैं रखता था, और दाश्तीम दिया है लास्ट पे। तो इसका मतलब क्या है, हम लोग रखते थे। ठीक है, तो पिछली वीडियो में भी ये मैंने कहा था कि इनको आपने तैयार करना है अच्छे से। और किस तरह दाश्तन जो मस्तर दिया गया है उसकी गर्दान यहाँ बनाई गई है, और किस तरह इसके मुतालिक जुमले बनाए जाएंगे, वो भी सिंपल सेंटेंस और सिंपल जो नेगेटिव सेंटेंस है, और इंटरोगेटिव नेगेटिव में किस तरह सेंटेंस बनाए जाते हैं वो भी आगे दिए जाएंगे। लेकिन इनमें ये 6 चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। यानी कि वाहिद गायब के लिए हम दाश्त इस्तेमाल करते हैं, जमा गायब के लिए दाश्तंद यानी नून और दाल बढ़ाते हैं, वाहिद हाजिर के लिए दाश्ती यानी ये बढ़ाते हैं, जमा हाजिर के लिए ये दाल बढ़ाते हैं, वाहिद मुतकल्लिम के लिए मीम बढ़ाते हैं, जमा मुतकल्लिम के लिए ये मीम बढ़ाते हैं। यही चीज़ें यहाँ देखनी हो। तो यहाँ आई वी यू दे ही शी इट, तो ये आपको याद होना चाहिए। यहाँ उलट है कि आई वी यू दे ही शी इट हम इस्तेमाल करते हैं इसको याद करने के लिए, आई वी यू दे ही शी इट। लेकिन फ़ारसी में थोड़ा डिफरेंट तरीके से दिया है, तो इसलिए यहाँ क्या आएगा, ही शी इट हैड का इस्तेमाल है। दे हैड, यू हैड, आई हैड एंड वी हैड ये इस्तेमाल होगा। और देखते हैं कि किस तरह इसके जुमले बनते हैं। फार्मूला यहाँ दिया गया है। जैसे यहाँ फार्मूला है सब्जेक्ट प्लस हेड और प्लस ऑब्जेक्ट इस्तेमाल होता है, फ़ाइल मफ़ऊल और रेशा माजी इस्तेमाल होता है। जैसे यहाँ दिए गए हैं कि ओ यक दो चरखे दाश्त, उसके पास एक साइकिल थी। अब ये सिंपल सेंटेंस बना, ही हैड ए बाइसिकल। अब नेगेटिव है तो उसके पास एक साइकिल नहीं थी, तो क्या आएगा, ओ एक दो चरखे ने दाश्त, उसके पास एक साइकिल नहीं थी। ने दाश्तन यानी नहीं थी, ही हैड नॉट ए बाइसिकल। ओ आया ओ यक दो चरखे दाश्त, देखो ये क्वेश्चन बना, क्या उसके पास एक साइकिल थी, हैड ही ए बाइसिकल। तो यहाँ हैड जो है पहले इस्तेमाल हुआ, ही हैड नॉट ए बाइसिकल, हैड ही ए बाइसिकल। यानी ये अगर पहला देखा जाए सिंपल सेंटेंस तो हैड पहले इस्तेमाल होता है, हैड ही अ बाइसिकल। यानी क्वेश्चन बनाने के लिए यहाँ हम हैड का इस्तेमाल पहले करते हैं। इसी तरह आया ओ एक दो चरखे ने दाश्त, तो यहाँ क्वेश्चन के लिए आया का इस्तेमाल करते हैं, क्या उसके पास एक साइकिल नहीं थी, हैड ही नॉट अ बाइसिकल। इसी तरह ये जो 4 सेंटेंस दिए गए हैं ये किसके हैं, वाहिद गायब के। किसके, वाहिद गायब के। और जमा गायब के जो नीचे दिए गए हैं, तो इसमें क्या आएगा, आनहा एक खाने दाश्तंद, तो उनका एक घर था, या ये कह सकते हैं उनके पास एक घर था। दे हैड अ हाउस, आनहा यक खाने ने दाश्तंद, उनके पास एक घर नहीं था, दे हैड नॉट ए हाउस। आनहा आया आनहा यक खाने दाश्तंद, क्या उनका एक घर था या क्या उनके पास एक घर था, हैड दे अ हाउस। ठीक है, तो इसी तरह ये जुमले सारे बनाए जाते हैं। तो आया आनहा या खाने न दाश्तन, क्या उनके पास एक घर नहीं था, हैड दे नॉट ए हाउस। अब ये जो था ये जमा गायब थे, लेकिन यहाँ से नीचे जो ये 4 दिए गए हैं ये है वाहिद हाजिर के जुमले दिए गए हैं। तो वाहिद हाजिर में हम ये बढ़ाते हैं, तू यक मीज़ दाश्ती, तेरे पास एक मेज़ थी, यू हैड ए टेबल।
تو یک میز نہ داشتی، تیرے پاس ایک میز نہیں تھی. یو ہیڈ ناٹ اے ٹیبل. آیا تو یک میز داشتی، کیا تیرے پاس ایک میز تھی. یو ہیڈ یو اے ٹیبل. یہاں آئے گا آیا تو یک میز نہ داشتی، کیا تیرے پاس ایک میز نہیں تھی. ہیڈ یو ناٹ اے ٹیبل. اب یہاں سے نیچے جو آتے ہیں وہ آئیں گے جمع حاضر کے. یہ 4 جملے جو ہے جمع حاضر کے ہیں. شما 5 صندلی داشتید، آپ کے پاس 5 کرسیاں تھیں. یو ہیڈ 5 چیئرز. شما 5 صندلی نہ داشتید، آپ کے پاس 5 کرسیاں نہیں تھیں. یو ہیڈ ناٹ 5 چیئرز. آیا شما 5 صندلی داشتید، کیا آپ کے پاس 5 کرسیاں تھیں. یو ہیڈ یو 5 چیئرز. اسی طرح نہ داشتید کے لیے کیا آئے گا، نہیں تھی. یو ہیڈ ناٹ 5 چیئرز. اب یہاں سے نیچے جو دیے گئے ہیں یہ کیا ہے، واحد متکلم ہے. من یک کمپیوٹر داشتم، میرے پاس ایک کمپیوٹر تھا. آئی ہیڈ اے کمپیوٹر. تو یہاں یہ جو چیز ہے کسی بھی، چاہے وہ واحد متکلم ہو، چاہے وہ جمع حاضر ہو، جمع غائب ہو، کوئی بھی ہو، تو اس کے لیے یہ جو چیز ہے اس کو ذہن میں رکھنا ہے. اگر مان لیجئے یہاں میں کتاب لکھوں تو من یک کتاب داشتم، میرے پاس ایک کتاب تھی، ہے نا. تو یہ چیز چینج ہو جاتی ہے. من یک کمپیوٹر نہ داشتم، میرے پاس ایک کمپیوٹر نہیں تھا. آئی ہیڈ ناٹ اے کمپیوٹر. آیا من یک کمپیوٹر داشتم، کیا میرے پاس ایک کمپیوٹر تھا. ہیڈ آیا کمپیوٹر. آیا من یک کمپیوٹر نہ داشتم، کیا میرے پاس ایک کمپیوٹر نہیں تھا. ہیڈ آئی ناٹ اے کمپیوٹر. ٹھیک ہے. اور اسی طرح یہاں کچھ جملے اور دیے ہیں جو ہے جمع متکلم کے. ماں جو ہے ہم کے لیے استعمال ہوتا ہے تو جمع متکلم بن جاتا ہے. ماں یک ہواپیما داشتیم، ہواپیما کہتے ہیں ہوائی جہاز کو. ہمارے پاس ایک ہوائی جہاز تھا. وی ہیڈ این ایروپلین. ما یک ہواپیما نہ داشتیم، ہمارے پاس ایک ہوائی جہاز نہیں تھا. آیا ما یک ہواپیما داشتیم، کیا ہمارے پاس ایک ہوائی جہاز تھا. آیا ما یک ہواپیما نہ داشتیم، کیا ہمارے پاس ایک ہوائی جہاز نہیں تھا. وی ہیڈ ناٹ این ایروپلین. تو یہ تھا آج کا ٹاپک جس میں ہم نے داشتن مصدر سے گردان کے بارے میں پڑھا کہ کس طرح ہم یوز آف ہیڈ کا استعمال کرتے ہیں، یعنی کہ داشتن سے کیسے گردان بناتے ہیں اور اس کے متعلق جو جملے بنتے ہیں وہ کیسے بنائے جاتے ہیں. اور داشت کا مطلب ہوتا ہے وہ رکھتا تھا. تو یہ آپ کو تیار کرنا ہے. جتنے بھی اس میں جملے دیے گئے ہیں یہ سارے جملے آپ تیار کیجئے. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ سب کو پسند آ گئی ہوگی، اور ویڈیو کو شروع سے اینڈ تک ضرور دیکھیے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا. ملتے ہیں اگلے سبق میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.